मौजूदा दौर में पाकिस्तानियों में डर और खौफ क्यों है? आज के इस मुआशरे में रवैये क्यों तब्दील हो रहे हैं? ये वो मौजू है जिस पर आज के इस वीलॉग में मैं गुफ्तगू करूंगा। मैं हूं अब्दुल हादी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आपकी आवाज़। उम्मीद करता हूं आप खैरियत से और आफियत से होंगे। नाज़रीन ग्रामी, गुज़िश्ता चंद दिनों या कुछ अरसे से मैं आउटडोर सरगर्मियों में भी हिस्सा ले रहा हूं, यानी कि मेरी पब्लिक इंटरेक्शन जो है वो काफ़ी बढ़ चुकी है। इस पब्लिक इंटरेक्शन में मैंने एक चीज़ को नोट किया कि लोगों के रवैयों में बहुत तब्दीली आ चुकी है। मैं ज़्यादातर काम इंडोर करता हूं और आउटडोर जाने का मुझे जो इत्तेफाक है बहुत कम होता है, लेकिन गुज़िश्ता चंद दिनों में मेरे ये सरगर्मियाँ जो आउटडोर की थी वो बढ़ चुकी थी। कुछ मसरूफियात की वजह से आउटडोर मुझे जाना पड़ता था। तो नाज़रीन ग्रामी, इस तमाम मामलात में मैं जब आउटडोर गया उससे पहले भी चंद साल कबल इस रजीम चेंज के बाद मैं जाता था, लोगों में वो खौफ, वो डर और वो तब्दीली मैंने नहीं देखी थी। लोग अपने मुल्क को अपने एक आज़ाद फ़ज़ा में खुद को फील करते थे कि मैं एक आज़ाद फ़ज़ा में जी रहा हूँ या जीने के लिए हमारे हक़ हासिल है, हमें खूब हासिल है। लेकिन अब जब मैं जाता हूँ, किसी के आगे माइक करता हूँ, तो वो डरते हैं। वो कहते हैं कि भाई हमें आर्मी से डर लगता है। तो मैं इस चीज़ को देखकर हैरान हक्का बक्का रह जाता हूँ कि इतना डर, इतना खौफ के लोग माइक पर बात करना भी नहीं चाहते। मीडिया का नाम सुनकर अब वो डरते हैं कि पता नहीं हमें उठा कर ना ले जाए। पीका एक्ट के आने के बाद ये डर मज़ीद बढ़ चुका है। कुछ सरगर्मियाँ पीटीआई के जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट की जानिब से किए गए, उसके बाद जो क्रैकडाउन किया गया हुकूमत की जानिब से, तो उन चंद लोगों की वजह से पूरी कौम, ख़ास तौर पर पंजाब के लोग और ख़ास तौर पर लाहौर के लोग इतने को डरे हुए हैं कि मैं आप इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं लगा सकते। मैं यकीन करें इतना को हैरान और परेशान रह जाता हूँ जब मैं किसी के आगे माइक करता हूँ। उससे सवाल ना वो आर्मी का होता है, ना वो पॉलिटिकल सवाल होता है, ना कोई किसी किस्म का इससे इंतशार का लेना देना नहीं होता। लेकिन लोग डरते हैं, लोग कहते हैं कि भाई हमें आर्मी से डर लगता है। तो मैं हैरान हूँ कि ये आर्मी जो है वो क्या इतनी ज़्यादा मुखालफत मैंने आज तक नहीं देखी थी अपनी लाइफ में, कि इतनी ज़्यादा मुखालफत की जा रही है कि लोग इतना डरे हुए हैं, इतने सहमे हुए हैं कि लोग अब बात तक नहीं करना चाहते। तो ये एक अलमिया है कि पाकिस्तान में इतनी ज़्यादा जो है पाकिस्तानियों पर, यहाँ के रहने वालों को के हुकूक सल्ब कर लिए गए हैं कि वहाँ पर उनको बोलने की भी आज़ादी नहीं है। लेकिन मैं उन लोगों को जो कि बात नहीं करना चाहते, जो डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं, मेरा उनसे एक ही मुतालबा है। अक्सर मैं जब बाहर जाता हूँ आउटडोर में इंटरव्यूज़ करने के लिए, लोगों से बात करने के लिए, तो मेरी पब्लिक इंटरेक्शन में जब कोई ऐसा केस पेश आता है जब कोई आपसे बात नहीं करना चाहे और जवाब क्या होता है कि जी हमें आर्मी से डर लगता है, हमें कोई उठा कर ना ले जाए, तो मैं उनसे एक ही बात करता हूँ, देखें सबसे बड़ी जो ज़ात है ना वो अल्लाह की ज़ात है। उससे बढ़कर कोई ज़ात नहीं हो सकती। ये जो हमने दुनिया में बुत बना रखे हुए हैं ना, कि किसी ने किसी को बुत बनाया है, किसी ने किसी को बुत बनाया है, हम उनको नाम लेने से भी डरते हैं। तो खुदा के लिए अल्लाह से डरिए। इन लोगों से जिनसे हम आज डरे हुए हैं, इनका डर और खौफ जो है ख़त्म कर दीजिए, क्योंकि अल्लाह की ज़ात बड़ी ज़ात है। जब ज़िंदगी और मौत, अल्लाह पाक ने कुरान में भी लिखा हुआ है ना कि जहाद करने से मत डरो, मीन्स कि मौत का जो वक्त है मुकर्रर है। आप इस चीज़ से डर कर जहाद में जाने से जो लोग डरते हैं कि हम जाएंगे तो पता नहीं क्या हो जाएगा, यानी कि इस जो सिनेरियो में बात की गई थी कि वो उस दौर में जब लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते थे कि जहाद के लिए जाओ, तो डरते थे कि खुदा नास्ता में मौत ना आ जाए। हालांकि मौत का वक्त अल्लाह ने कुरान में फरमाया कि तुम इस मौत से मत डरो, मौत का जो वक्त है वो मुकर्रर है और आके रहेगा। तो आज अलमिया ये है कि हम लोगों ने खुद ही पाकिस्तान में अपने जो है शिर्क, मैं कहूँगा कि शिर्क कर रहे हैं कि लोगों को हमने खुद बुत पाल रखे हैं, हम उनसे डरते हैं। अल्लाह ने जो अहकामात दिए हैं, नबी जो तरीके दिए हैं, उनको तो हम फॉलो करने की सोचते भी नहीं है। मेरे दोस्तों, मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि वो मेरे जो दोस्त जो कि मीडिया पर बात करने से भी डरते हैं और उन लोगों को इतना खौफ और इतना डर है कि पता नहीं क्या हो जाएगा। तो देखिए, हर काम अगर आप जहन से करें और अपनी जो है, मैं ये नहीं कह रहा कि आप जाएं और जो है आर्मी के जो तनसीबात हैं, आर्मी के जो मजमे हैं, उनको जाकर आप जो आग लगा दें उनके घरों को, ऐसी कोई मैं बात नहीं कर रहा। लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि अगर आप बोलना चाहते हैं ना, तो आप एक सर्कल में रहकर बोल सकते हैं। आपके पास एक कहीं ना कहीं आपके पास जो है लचक होती है। लेकिन अगर आप इतने डरे हुए कि आप बात ही नहीं करना चाहे, तो मेरे दोस्तों ये तो बहुत ज़्यादा जो है पाकिस्तान में लोगों का अलमिया है।
لیکن ناظرین آپ کو میں ایک اور چیز بتا دوں کہ پاکستان میں ابھی لاہور میں میں موجود ہوں اور میرے انٹرویوز لاہور میں زیادہ تر آؤٹ ڈور ہوتے ہیں، تو وہاں پر مجھے 2 لوگوں کی جو میں ان کی تعریف کرنا چاہوں گا کہ وہ لوگ نہیں ڈرتے، ان کے آگے مائک کر دو تو وہ یقیناً آپ سے کھل کر بات کرتے ہیں کسی بھی ٹاپک پر ہو۔ تو وہ ایک ہمارے پختون کمیونٹی ہے جو کہ دلیر قوم ہے، جو کہ ان کی تاریخ کی ایسی ہے کہ وہ دلیر ہے، وہ کسی بھی موضوع پر ان سے بات کریں تو وہ ان پڑھ ہوتے ہیں، ان کے پاس نالج بھی نہیں ہوتا لیکن وہ بات کرتے ہیں، وہ جو کرنٹ افیئرس ہے اس کے بارے میں ہاؤ ناؤ رکھتے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ ملک میں کیا چل رہا ہے۔ اور ایک وہ طبقہ جو کہ مزدور طبقہ ہے جو ان پڑھ ہے لیکن وہ باشعور ہے، لیکن ہمارا وہ طبقہ جو کہ کچھ پڑھا لکھا ہے، نہ وہ اتنا پڑھا لکھا ہے کہ وہ کمپیٹ کر سکے، اور نہ وہ اس لیول پر نہ وہ اتنا نڈر ہے کہ وہ بات کر سکے۔ تو آپ میں نے اپنی اس آؤٹ ڈور سرگرمیوں میں یقین کیجئے کہ ایڈوکیٹ سے لے کے صحافیوں سے لے کے مختلف طرح کے لوگوں سے مختلف سوالات پوچھے، لیکن ہر بندہ ڈرتا ہے۔ جس کے آگے مائک کرو وہ کہتا ہے جی ہمیں تو ڈر لگتا ہے۔ کس سے ڈر لگتا ہے؟ جی آرمی سے لگتا ہے۔ اور بھائی آرمی سے ڈر لگتا ہے، آرمی کے خلاف بات کرو گے تو پاکستان میں تو یہ تو چیز واضح ہے نا، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے۔ اگر آرمی کے خلاف پاکستان میں کوئی بھی بات کرے گا یا اس گورنمنٹ کے خلاف بات کرے گا تو اٹھایا جائے گا، لیکن کسی ایسے ٹاپک پر جو کہ ایک یونیورسل ٹاپک ہے، جو کہ ان 2 چیزوں سے ہٹ کے ہے، ایک حکومت کے خلاف بات کرنے سے یہ، یا دوسرا جو ہے آرمی کے خلاف بات کرنے کے علاوہ ہے، تو اگر آپ ان کو گالیاں دیں گے تو میری نظر میں کسی بھی پارٹی کا کوئی بھی شخص ہو، ہمارے لیے سارے قابل احترام ہے، لیکن اگر ہم کسی کو گالی دیں گے، کسی کے میں وہ چیز جو نہیں ہے کسی پہ تہمت لگائیں گے تو یقیناً وہ تو غلط ہے، وہ تو اسلام بھی اس چیز کی اجازت نہیں دیتا۔ لیکن وہ تمام ایشوز جس میں ڈسکشن ہونی چاہیے وہ عوام کی فلاح کے لیے ہے، وہ اگر کوئی الزام لگا رہا ہے پاکستان پر، ریاست کی بات ہے تو اس پہ تو بات کرنی چاہیے۔ لیکن بدقسمتی سے ہمارے جو مڈل طبقہ ہے، وہ طبقہ جو کہ کچھ پڑھا لکھا ہے، ایک تو ان کی یہ عادت ہوگی کہ وہ آپ ان کا انٹرویو کرنے جائیں گے، وہ الٹا آپ کا انٹرویو کریں گے کہ بھائی جان آپ کس لیے کر رہے ہیں، کیوں کر رہے ہیں، اور ہمیں جی دکھائیں یہ کیا ہے کیا نہیں ہے۔ تو میری ان سے گزارش ہے یا تو آپ اتنی نالج رکھ لیں تاکہ آپ کو ہر ٹاپک کا علم ہو۔ اگر آپ کے پاس علم نہیں ہے تو اتنا نڈر بن جائے کہ آپ کو کم از کم اتنا کانفیڈنس آپ میں ہونا چاہیے کہ آپ کسی سے بات کر سکے، آپ اپنا پوائنٹ اپنے مدعے کو رکھیں، کوئی بھی آپ پہ کوئی چیز مسلط نہیں کرتا۔ تو میری تمام دوستوں سے گزارش ہے اور میری حکومت سے بھی گزارش ہے، خدا کے لیے ایسا مت کیجیے کہ یہ جو لوگ آپ نے ان کو اتنا ڈرا دیا ہے کہ وہ لوگ اپنے حقوق کے لیے تو دور کی بات کرنے سے بھی ڈرتے ہیں۔ تو سلام ہے میرے ان تمام بلوچوں کو، ان تمام پٹھانوں کو، ان تمام پختونوں کو، اور ان لوگوں کو جو کہ اس سخت پریشر میں، ان سخت حالات میں بھی جو ہے نڈر کے ساتھ، بہادری کے ساتھ بات بھی کرتے ہیں، اپنے حقوق کے لیے جنگ بھی لڑتے ہیں، باہر بھی نکلتے ہیں، احتجاج بھی کرتے ہیں، پروٹیسٹ بھی کرتے ہیں۔ یہاں پر تو کوئی جو ہے وہ جو پرندہ پر بھی نہیں مار سکتا۔ تو افسوس کا مقام ہے کہ پاکستان میں خاص طور پر پنجاب کے لوگ تو بالکل ان کو سانپ سونگ گیا ہے، اور وہ گھروں میں بیٹھ چکے ہیں، نہ اپنے حقوق کے لیے نکلتے ہیں، نہ وہ بات کرنا پسند کرتے ہیں۔ یقین کریں میں شاید سمجھ رہا تھا کہ شاید ایسا کچھ نہیں ہے، یہ صرف باتیں ہیں کہ لوگ ڈرے ہوئے ہیں، شاید ابھی اس طرح سے لیڈرشپ نہیں ہے، پی ٹی آئی کی لیڈرشپ نہیں ہے، دیگر پارٹی کی لیڈرشپ نہیں ہے، یا اس طرح کا ماحول نہیں ہے کہ لوگ اس وجہ سے نہیں کر رہے۔ لیکن یہ باتیں سن کر تو میں حیران رہ گیا ہوں کہ واقعتاً لوگ واقعی ڈر چکے ہیں، لوگ تو اب بات بھی نہیں کرنا چاہتے۔ جو بات نہیں کرنا چاہتا وہ نکلے گا کیسے؟ میں تو سلام پیش کرتا ہوں کہ وہ پی ٹی آئی کے جو کئی ورکرز تھے، جو لیڈر تھے، وہ خود یہاں سے نکلے، وہی بڑی بات ہے جی۔ اس حالات میں وہ اگر نکلے ہیں، اور چند لوگوں کو میں کہتا ہوں اگر 5-6 لوگوں کو ملے گی تو بہت بڑا انہوں نے کارنامہ کیا، کیونکہ لوگ اتنے ڈرے ہوئے ہیں نا، لوگ تو بات بھی نہیں کرنا چاہتے، نکلنا تو دور کی بات ہے۔ یہ جو انہوں نے 26 اکتوبر کو کیا اور وہاں پر جو احتجاج ہوا اسلام آباد، اس کے لیے جو لوگ یا پنجاب سے نکلے تو وہ تو ان کو تو سلوٹ کرنا چاہیے، وہ تو بہادر ہیں، وہ تو ٹیپو سلطان سے بھی بڑھ کر بہادر میں کہتا ہوں کہ وہ لوگ ان حالات میں بھی نکلے بھائی، کہ وہاں پہ تو لوگ اتنے ڈرے ہوئے پاکستان کے میں نہیں کہوں گا، میں کہوں گا اسپیشلی صرف پنجاب کے لوگ اتنے کو ڈرے ہوئے ہیں نا کہ وہ بات بھی نہیں کرنا چاہتے۔ ان سے میری گزارش ہے کہ خدا کے لیے اتنا مت ڈریے، اللہ پہ بھروسہ رکھیے، اللہ کی ضبط ذات آپ کی رزق اللہ نے کیا ہوا ہے، اور اللہ پاک جو ہے آپ کو پال رہا ہے، اللہ پاک جو لاکھوں کی تعداد میں مخلوقات کو پال رہا ہے تو آپ کو بھی پال لے گا۔ اب مت ڈریے، اب جو ہے نڈر بنیے۔ یہ جو فرعون ہے نا، فرعون کے اللہ پاک نے موسیٰ بھی بنایا ہوا، موسیٰ آئے گا، اور جو ہے نا ہر فرعون
ये हमारे छोटे तबके से लेके हुक्मरानों तक और हुक्मरानों से लेके पूरी दुनिया में जो जितने भी फ़िरौन हैं, इन सब फ़िरौनों के लिए अल्लाह पाक ने मूसा ज़रूर बनाया हुआ। तो ये जो आज़माइश का टाइम आता है, इसमें हमें जो है ना बहादुरी के साथ और निडर होके खड़ा रहना चाहिए, बजाय इसके कि हम झुक जाएँ। जो है अल्लाह पाक को ये चीज़ बिल्कुल भी नहीं पसंद। हमारी नज़र हमेशा अल्लाह की तरफ हो, तो यकीन कीजिए अगर आपका ये अक़ीदा पुख्ता होगा ना, तो आप किसी से भी नहीं डरेंगे। अगर आपका अक़ीदा पुख्ता नहीं है, तो आपको मौत से भी डर लगेगा, आपको रिज़्क़ से भी डर लगेगा कि मेरी नौकरी चली जाएगी, मेरी जो है मेरा कारोबार बंद हो जाएगा, मेरा ये हो जाएगा, मेरा वो हो जाएगा। लेकिन अगर आपका अक़ीदा पुख्ता होगा, आपका फ़ेथ इतना पुख्ता होगा, तो यकीन कीजिए दुनिया की ताकतें हैं, ये दुनिया की ये इतने बुज़दिल लोग होते हैं कि आप यकीन कीजिए कि आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई हो।